علی پر سیدہ ذکر محمد و علی محمد بیان فرمائے گے نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری خواب پہ نور کی مورت کو علی کہتے ہیں خواب پہ نور کی مورت کو علی کہتے ہیں بے بدن ذات کی صورت کو علی کہتے ہیں ہم سے معراج کی رات کا راز نہ پوچھ ہم تو اللہ کی ضرورت کو علی کہتے ہیں نعرہ حیدری دعا برائے تنزیل نور حجت خدا بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم کن ولیک الحجت ابن الحسن علیہ السلام صلواتک علیہ وعلا آبائی فی حاضر الساعت وفی کل ساعت ولیم و حافظم و قائدم و ناصرم و دلیلم و عینم حتی تسکنہو ارزقتون و تمتعہو فیہا طویلا یا رب محمد وآل محمد و عجل فرج رب صلی اللہ محمد وآل محمد الہی صف ماتم وچھائی اپنی عظیم بارگاہ قبول فرما ابتدائی مجلس امین سارے کھائے میرا اللہ بانیان مجلس دے جتنے مرحومین اس شہر دے جتنے مومنین و مومنات سادات و غیر سادات اس دنیا تو چلے گئے خصوصاً جنہ دے سال ثواب واسطے صف ماتم بچھائی گئی میرا اللہ اس ذکر دا صدقہ مرحومین دے درجات مزید بلند فرما جتنے بزرگ عزادار سخی حسین دی مجلس سٹورائن میرا اللہ شفاء کلی عطا فرما جتنے ماتمی بھرائن ہر مجلس دعا کر درانا میرا اللہ قدم قدم تے محافظت فرما میرا اللہ ساڈے ملک پاکستان دی خیر فرما آخری دعا ہے تواڈی تھوڑی جی امین بلند چاہی دیئے مشکل دور ہے شیعان حیدر قرار تے اس صف دا صدقہ اس ذکر دا صدقہ میرا اللہ ساڈے پردے والے حقیقی وارث بقیت اللہ امام زمن دا جلد ظہور فرما دعا دی قبولیت واسطے ایک صلوات باواز بلند ابتدائی مجلس سے اپنے آپ نو تھوڑا نہ سمجھو ذکر حسین اچ 5 بندے عقیدت والے بیٹھے ہون تے انہاں دی تعداد لکھ دے برابر ہوندی امام ششم فرمیندے جڑا بندہ ساڈی ذات تے بلند درود پڑھے اس مومن دے رزق وچ کدی کمی نہیں آ سکدی بلند ترین صلوات اجازت ہے جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صلوات اشرف الانبیاء والمرسلین بلند صلوات
बड़ा करीम हुसैन। हर मजलिस की इब्तदा इन्हां दो लफ्ज़ां तो बड़ा लजपाल है अकबर दा बाबा, बड़ा ही करीम है सखी हुसैन बादशाह। कितना करीम है हुसैन, कितना लजपाल है हुसैन। वो इस गल की दलील है कि बंदे घरां दा आराम छोड़ के, दुनिया दे कम छोड़ के बतूल दे पुत्र दी सफ ते बहंदे उन्हां बंदियां नूं पता है जो हुसैन करीम है। क्योंकि असी अगर बादशाह दे मिंबर ते खलोने आ, साडे दिल च कोई ऐसी हसरत होंदी है भाई अल्लाह नूं इन्हां 14 दा वास्ता दे के, इस जिक्र दा वास्ता भाईजान दे के बंदा अपनी दुआ कबूल करा ले। और अगर कोई अज़ादार जितने बैठे हो, जितने होंदे हो, हर कहन दे दिल च कोई हसरत होंदी, कोई हाजत ऐसी होंदी है भाई वो जिक्र हुसैन चूंकि एक वसीला है, इस वसीले नूं और फिर हुसैन दे जिक्र च बह के जो मंगिए वो दी ज़ात अता कर दी। अल्लाह जरूर देंदा है, हर बंदे दा अकीदा है और यकीन कामिल है कि बादशाह दे मिंबर ते खलो के, बादशाह दे जिक्र च बह के, सफ ते बह के, इस जिक्र च जो मंगो ना, क्योंकि दिल च हुसैन वसदा है ते अल्लाह नूं हुसैन दा वास्ता ही बड़ा प्यार है। वो दी ज़ात रादी नहीं करदी अगर हुसैन दा वास्ता दे के मंगो। मैं 2 या 4 सतरां तो आगाज पे करदा मजलिस दा, उन्हां 2 सतरां दे बाद तुहाडे मिजाज दे मुताबिक 1-2 कसीदियां दा हुक्म है, 1-2 कसीदे मर्जी दे पढ़सां, फिर जिक्र मुसाहिब ते इज़्ज़तां ले भिरा दे हवाले मिंबर करदा पे। कौन है हुसैन, किस अजमत दा मालिक है हुसैन। रसूल पाक की रहमत तलाश करती है, उन्हें नबी की मोहब्बत तलाश करती है। मेहरबानी अलीपुरा ले आओ दुआ कर दे। दुआ वास्ते मैं पहले आखे जी मैं हाजिर होया। किसे बंदे को पुछो बई चंगे काम क्यों कर दे, ओदा जवाब एक ही उसी जन्नत जान वास्ते भाई जान। किसे मुसलमान ते सवाल कर सो वो अक्सी मेरी आखिरत संवर जाए, बिस्मिल्लाह मैन जन्नत लग जाए। मैं काम चंगे करदा मैन जन्नत लग जाए, मैं कोई नेक अमल करदा मैन जन्नत लग जाए, मैं अल्लाह दी इबादत करदा मैन जन्नत लग जाए। लफ्ज़ जन्नत जरा ज़हन च रखो तो मैं 2 सतरां च वंड पिया करदा। रसूल पाक की रहमत तलाश करती है, उन्हें नबी की मोहब्बत तलाश करती है। जहान वालों को जन्नत की है तलाश, हुसैन वालों को जन्नत तलाश करती है। अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम। मेहरबानी बाबा, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। इब्तदाई मजलिस जितनी दुआ पे कर दे हो और मैं तुहाडे हक च दुआ पे करना। जहान वालों को जन्नत की है तलाश, हुसैन वालों को जन्नत तलाश करती है। कसीदा एक जनाब इन्हां दे हवाले करिए। कसीदा पिछली मजलिस से तिलावत कर चुके हैं और भाई दा हुक्म है जी इब्तदा उस कसीदे तो करनी है। उनके बाद 1-2 कसीदे मेरी मर्जी दे सुन सो। पहला कसीदा सरकार मुहम्मद मुस्तफा दी बेटी दी इज्जत दा पढ़ना। सैयद इख्तियारात सैयदा ते पढ़ लगा। सैयद के किस अजमत दी मालिक है मुहम्मद दी बेटी, किस बुलंद फजीलत दी मालिक है जनाब सैयदा, और कितने इख्तियारात ने हसनैन दी पाक अम्मा ने। दिल होवे तो पढ़िए कसीदा सही। कुल बज़्म कायनात है, पाक सैयदा दी इज्जत पढ़न लगा। 2-4 लफ्ज पहले जरा मुश्किल सन, उसके बाद नतीजे वाली सतर ते लुत्फा सी लुत्फ आवे दुआ कर। कुल बज़्म कायनात है, फिर सुन लो। कुल बज़्म कायनात है ज़हरा के हाथ में, कुल बज़्म कायनात है, कुल बज़्म कायनात है ज़हरा के हाथ में। चूंकि इख्तियारात सैयदा ने मैं हुक्म दी तामील एक सतर तिलावत करदा और इब्तदाई मजलिस फदाइल दी इब्तदाई मुहम्मद दी बेटी दी इज्जत होवे ते सुनने वाले नूं होर क्या चाहिए और पढ़ने वाले नूं यकीन पढ़सन उन्होंने पढ़ने च आसानी हो जासी। सर चव्या ते लुत्फ लव्या। मैं बार बार आख रहा कुल बज़्म कायनात है ज़हरा के हाथ में। मुश्किल गल ते 5 अज़ादारी बोलो ते आउण इत्थे खलोण दा मकसद हल हो जाना है। अगली सतरी बार बार आसी ज़हरा के हाथ में। इख्तियारात सैयदा वेखने मैं बार बार आख रहा कुल बज़्म कायनात है ज़हरा के हाथ में। अगली सतर दा लुत्फ लव्या है। कुल बज़्म कायनात है ज़हरा के हाथ में, शेरे खुदा का हाथ है ज़हरा के हाथ में।
शेर खुदा का हाथ है, ज़हरा के हाथ में कुलबज़्म कायनात है। 10-12 साल इस शेर तो पहले मैं गल कर दो ना कि गुजर गए बतूल दे पुत्र दी नौकरी देने, जितने साउदीदात लिखे नो हुसैन सरदार दी नौकरी च गुजरने। वो सारी पढ़ाई मैं पिछली एक पासे रखा ते 70 फजीलत सैयदा दी एक पासे रखा, फिर भी 70 का वजन ज्यादा है। मैं बार बार आखे कुल बज़्म कायनात है ज़हरा के हाथ में, शेर खुदा का हाथ है ज़हरा के, बोले भाई शेर खुदा का हाथ है ज़हरा के। कौन है सैयदा अलीपुर दी धरती है, बादशाह दा मिंबर है। इत्थे हर आलिम दाकिर शायर पढ़ के गए और तुसी सुने 17 अजीब और लफ्ज अनमोल होवे ना जी, तो फिर कोशिश करे मेरे हक की दुआ कर छड़ो, गल नवी होवे। कुल बज़्म कायनात है ज़हरा के हाथ में, शेर खुदा का हाथ है ज़हरा के हाथ में। सर पे रुमाल बांध कर शबीर ने कहा, 10 मुहर्रम भाईजान, 10 मुहर्रम देहन च रखनी है, शबीर दी करीमी देहन च रखनी है। और मैं हुसैन दी पाक कम दी फजीलत पे पढ़दा, कुल बज़्म कायनात है ज़हरा के हाथ में, शेर खुदा का हाथ है ज़हरा के हाथ में। लो नतीजा पे देना, सर पे रुमाल बांध कर शबीर ने कहा, जाहुर तेरी निजात है ज़हरा के हाथ में। मेहरबानी से बहुत शुक्रिया जी। करें फिर पढ़ देना सही जितनी बारी आखो। सर पे रुमाल बांध कर शबीर ने कहा, जाहुर तेरी निजात है ज़हरा के हाथ। मेहरबानी जी, बहुत शुक्रिया सैयदा। राजी हो लो जी, राजी रवे तुहाडे हुक्म दी तामील होगी। लो कसीदा में एक बाबुल हवाइज सरकार हजरत अब्बास का खुतबा तिलावत करना, चूंकि मैं हर पेपर ते आदा भाई एक खैरात में मंगी शाम अली मलका दी दहलीज तो, और जदों मैं पहले साल अली दी बेटी दी दहलीज से गया, दहलीज से सजदा करके आख्या बीबी तुहाडा जिक्र है ही सोना, मगर कुछ मुनफरिद अता करो, कुछ अंदाज ऐसा वखरा अता करो, कोई 17 ऐसियां अता करो जिहड़ियां मिंबर हुसैन ते तुहाडे नौकर दी पहचान बन जाए। पिछली मजलिस में मैं बादशाह सरकार अली अकबर का खुतबा तिलावत किया ही, इस मजलिस में बाबुल हवाइज सरकार हजरत अब्बास का खुतबा तिलावत करना है। और को मैंने हफ्ता होया मैं 117 मिंबर हुसैन तो शुरू की थी और तुहाडियां दुआवां दा सदका मखदूमा बड़ी खैरात दी। 10 मुहर्रम मैदान करबला अली दाली पुत्र घोड़े दी जीन ते सवार। एक गल देहनी च रखनी है भी मुहर्रम 10 की गल कर लगा मगर ये फजाइल पढ़न लगा, मुसाहिब नहीं पढ़न लगा। सरकार अब्बास से ना फौजेश किया जो कुछ बंदे अगे वधे तो ना आखे भाई इतनी ज्यादा फौज है, इतना ज्यादा लश्कर है, इतने ज्यादा लश्कर नाल तू हकल्ला लड़न आ गए, किवें लड़से किवें लड़से किवें लड़से, तारुफ करवा। उन्हें आख्या तारुफ करवा जिन्हों के घर से अलम में हजरत अब्बास के चेहरे ते जलाल आया। मुर्शद अब्बास जड़ा करबला दे मैदान में तारुफ करवाया, दिल होवे ते पढ़ी सदर सही। मैं शुजात के वो जौहर भी दिखा सकता हूँ, मैं शुजात के वो जौहर भी दिखा सकता हूँ, मैं शुजात के वो नाम लिए हाथ बुलंद है दली। खुतबा बाबुल हवाइज दा सर्दी इतनी है नहीं जितनी तुसी महसूस की बैठे। चलो बजुर्गों की तो खैर है, जेडे मेरे मातमी फिरा बैठे न जवान, तुसी होने नाल बजुर्ग ना बनो, कोशिश करे। और मैं हर मेंबर ते आता अली वाला कभी बजुर्ग हो ही नहीं सकता, अली वाला बुढ़ा हो ही नहीं सकता। चलो बजुर्ग ते बह गए नोई बड़ी गल है, मगर जवान कोशिश करे जेडे घर टुरे हो तुहाडा मातम वाला हाथ बुलंद होवे, हजरत अब्बास अलैहि सलाम होवे, और कोशिश करे इतनी खैरात उस हाथ बुलंद नु मिले जेड़ा बुलंद हाथ हजरत अब्बास के खुतबे च होवे। मैं बार बार आख रहा हजरत अब्बास पे दिन मैं शुजात के वो जौहर भी दिखा सकता हूँ, मैं शुजात के वो जौहर भी दिखा सकता हूँ। एक बंदे हजरत अब्बास नु आख्या लश्कर ढेरे किवें हमला कर से भाईजान, किवें हमला कर से, हमले दना एतगादी पा देन। मैं शुजात के वो जौहर भी दिखा सकता हूँ, मैं शुजात
जनाब, मेहरबानी सर, मेहरबानी भाई, ये हाथ नहीं उठे मेरे हक च दुआ हो गई। उन्हें क्या हमला कर ले से ते गाजी पा दिन मैं बिना लेके लश्कर को भगा सकता हूं, मैं बिना लेके लश्कर को भगा सकता हूं। हजरत अब्बास आख्या मैं शुजात के वो जौहर भी दिखा सकता हूं, उम्मल बनीन दलाल प्यादे हमले की जरूरत ही नहीं, मैं बिना हमले के लश्कर को भगा सकता हूं, मैं बिना हमले के लश्कर को, भाई मेरे वाले पास से वेख, मैं बिना हमले के लश्कर को भगा सकता हूं। गल शुजात का सदफ मीनारे अलमाज कहते हैं। बिस्मिल्लाह। मोहसिन नकवी इरशाद फरमाते हैं शुजात का सदफ मीनारे अलमाज कहते हैं, गरीबों का सहारा बेकसों की आस कहते हैं। बिस्मिल्लाह। यजीदी साजिशें जिसके अलम के साए से लर्ज़ आए उसे अर्ज़ो समा वाले सखी अब्बास कहते हैं। जिंदगी होवे, काटी जिंदगी होवे गाजी पा दिन मैं बिना हम लेके लश्कर को भगा सकता हूं, मैं बिना हम लेके लश्कर, मैं शुजात के वो जौहर भी दिखा सकता हूं, मैं बिना हमले के लश्कर को, भूल गए हो मैं बिना हमले के लश्कर को। एक बंदे ताना मारिया, वो सख्या भाई इतना बड़ा मैदान है, इतनी बड़ी फौज है, लक्को तक सहरा है, इतने मैदान एडी फौज नाल किवें लड़से, 10 से सही तारुफ ते करवा सके किवें लड़से। गाजी अब्बास के चेहरे ते जलाल आया, अब्बास दे चेहरे ते नजर जमा के प्या देन, मैं हूं एक बंदे में पाबंद नहीं तो वल्ला, मैं हूं एक बंदे में पाबंद नहीं तो वल्ला, नोके नेज़ा पे मैं सहरा को उठा सकता। सुभान अल्लाह, ये हाथ सलामत राम सही, ये हाथ किससे दे मोहताज नो में भाई। बिस्मिल्लाह करा। एक बंद में पाबंद हूँ वरना दिखलाऊंगा खैबर का, दिखलाऊंगा गाजी का खैबर में उतरना, एक बार भी होगा जिससे मेरा गुजरना, जीने से भला लगेगा उन्हें मरना, ये खौफ बिठा दूंगा मैं ज़हनों से अभी में, गुजरो ने इस गली से, गुजरोगे गली से। वाह वाह, सारे बोलो है गरीब, नोके नेज़ा पे मैं सहरा को उठा सकता हूं, नोके नेज़ा पे मैं सहरा को उठा। एक बारी जितने हल्के दे मातमी उधर सज्जा बाजू चवे बिस्मिल्लाह, सारे ही हल्के दे मातमी ने। और हजरत अब्बास के कसीदे च मैं कोशिश करता भी मातमी दा हाथ उठे ताकि शेर मुक्के मैंने पता लगे मातमी कितने हाजिर बैठे, कितने दे हाथ उठे, और उस हाथ वास्ते दुआ होंदी है जेड़ा हाथ बाबुल हवाइज सरकारे हजरत अब्बास दे फजाइल उठे मेरा लाओ हाथ, बड़ी जल्दी फजल दे बाबे दी जरी ते मस हो। ऐसो बड़ी दुआई कोई नहीं। गाजी पा दिन मैं बिना हमले के लश्कर को भगा सकता हूं, मैं शुजात के वो जौहर भी दिखा सकता हूं। गाजी अब्बास पा दिन नोके नेज़ा पे मैं सहरा को उठा सकता हूं। एक बंदे अली दे पुत्र नूं ताना मारे, हो सके दरिया ते साडे कोल, फौजा ते साडे कोल ढेर, हथियार ते साडे कोल ज्यादा, पानी ते कब्जा साडे। लफ्ज़ पानी आया ते हजरत अब्बास दरिया दी लहरां दे पासे डिठे, पानी दे पासे डिठे, ते फिर गाजी दी अखे चक पा के प्या देन, ये तेरा वह मैं है मोहताज हूं मैं पानी का, क्यों वजह। बिस्मिल्लाह है दरी, मेहरबानी भाई, मैं बिना हमले के लश्कर को भगा सकता हूं, नोके नेज़ा पे मैं सहरा को उठा सकता हूं, मैं शुजात के वो जौहर भी दिखा सकता हूं। वो सख्या पानी साडे कोले, दरिया साडे कोले, लफ्ज़ दरिया है ते गाजी अब्बास के चेहरे ते बाबी अली दा जलाल आए, अब्बास दी अखे चक पा के प्या देन, ये तेरा वह मैं है मोहताज हूं मैं पानी का, ये तेरा तो दरिया को भी कदमों में बुला सकता हूं। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, सारे बोलो हैदरी, बड़ी मेहरबानी हैदरी। हजरत अब्बास प्यादर मैं तो दरिया को भी कदमों में
ना अली दे पुत्र नूं ताना मारे, उस आख्या पिछलियां गल्लां पिछे रह गईयां, बेशक ये फौज ते वेखे 9 लाख फौज है, लखां दी तादाद विच फौज है, ते तू कल्ले कानून दस्तूर ही नहीं दुनिया दा, एक बंदा लखां दी फौज ना लड़े। मैं बिना हमले के लश्कर को भगा सकता हूँ, नोके नेज़ा पे मैं सहरा को उठा सकता हूँ, मैं तो दरिया को भी कदमों में भुल्लण ते मैं देने ही नहीं, तुसी नाल रहना ते मैं अगली सतर रखनी है, मैं तो दरिया को भी कदमों में बुला सकता हूँ, मैं तो दरिया को भी कदमों में बुला सकता हूँ। सख्या पिछलियां गल्लां पिछे रह गईयां, ए लश्कर ढेरे लखां दी तादाद विच एक बंदा किवें लड़ सी इतने लश्कर नाल, ते गाज़ी दी अखें चक पा के प्या देन, मैं हूं अब्बा से मैं मौजज़े नुमा का बेटा हूं, मैं हूं अब्बा से मैं मौजज़े नुमा का बेटा हूं, तेरे नौला के उम्मती में मिला सके। बड़ी मेहरबानी, कोई नहीं। बिस्मिल्लाह। जनाब अब्बास कहते हैं ईसा में क्या फर्क है, मरियम का पिसर वो, मैं इब्ने अली हूँ, वो सिर्फ नबी वली था, मैं वली इब्ने वली हूँ। ईसा मुझ में यही फर्क पड़ा है, वो नाज़े अली पढ़ता था, मैं खुद नाज़े अली हूँ। तेरे 9 लाख को मिट्टी में मिला सकता हूँ, मैं बिना हमले के लश्कर को भगा सकता हूँ, नोके नेज़ा पे मैं सहरा को उठा सकता हूँ, मैं तो दरिया को भी कदमों में बुला सकता हूँ। शेर छड्डूआ ही मगर छटदा नहीं, दुआ जितनी मिल जाए उतनी। अली दा पुत्र है ना, हजरत अब्बास अली दा अली पुत्र है, लो अली बादशाह दे पुत्र दा मकाम जरा ज़हन च रखो। एक बंदा अगे ना हजरत अब्बास के सामने खलो के प्यादा है, इतनी फौज है, इतनी फौज नाल लड़न दा की हल है, एक बंदा इतनी फौज नाल किवें लड़ सकदा है, किवें लड़ सकदा है। तुहाडे फज़ाइल ते तुहाडे चेहरे ते मुस्कुराहट ही आवे ना हल्की जई, ते मेरा सारा कसीदा भुल जावे, मेरी सतर ना भुलिया है। उस आख्या लश्कर ढेर साईं लखां दी तादाद विच किवें लड़ से। हुण अब्बास दे चेहरे ते ना जलाल नहीं, बाबे अली दी मुस्कुराहट आई, ते गाज़ी दे चेहरे ते नजरां जमा के प्या देन, मैंने बाबा से ही ये सारे हुनर सीखे। हाथ क्यों नहीं उठिया, जड़ा हाथ हल्के जमातों वास्ते भाई बुलंद होता है, उस हाथ की बुलंदी चाहिए। मैं नतीजा पे देना, मैं बिना हमले के लश्कर को भगा सकता हूँ, नोके नेज़ा पे मैं सहरा को उठा सकता हूँ, मैं तो दरिया को भी कदमों में बुला सकता हूँ, तेरे 9 लाख को मिट्टी में मिला सकता हूँ। उस क्या कर से क्या तगादी पै देन, मैंने बाबा से ही ये मिटा कर तुम्हें फिर से भी बना सकता है। बड़ी मेहरबानी, बहुत शुक्रिया। एक कसीदा मैं होर पढ़ना, और वो कसीदा पंजाबी जबान का पढ़ना। जेड़े बंदे आदन के हुसैन सिर्फ शिया दे इमाम ने, अगर नाल मिलो तो ना बंदे नूं दसीए जो हुसैन कहंदा एडी वंड सोहनी बतूल दी धी मेरे दिल में लाई, वो वंड मैं मिंबर हुसैन ते कीती और आलिया मैंने खैरात दी। चलो आओ सारे रल के जहान नूं दसीए कि हुसैन किस दे ते कौन है हुसैन दा। पढ़िए कसीदा सही, रब दी सौमक रूज जहान हुसैन दा है, रब दी सौमक इन्हां इमाम अली हथ बुलंद है दरी, तीजा ना रहे दरी, तीजा ना रहे दरी, चौथा ना रहे दरी, हाथ बुलंद करके बोलो पंजवां ना रहे दरी। रब दी सौमक रूज जहान, बोलो यार, रब दी सौमक रूज जहान हुसैन दा है, रब दी सौमक रूज जहान। जेड़े बंदे हुण आदन के हुसैन सिर्फ शिया दे इमाम ने, अगली सतरी में वंड पे करदा कौन है हुसैन दा, ते कहंदे हुसैन रब दी सौमक रूज जहान। अच्छा कौन है हुसैन? गैरतमंद हर एक इंसान हुसैन
صرف مذہبہ دے امام نے قرآن حسین دے حق وچے الحمد تو گھن و ناس تائی قرآن حسین دے حق وچے شیطان یزید دے حق وچے رحمان حسین دے حق وچے تم من نہ من تکو دس تکو گال حقیقت دس دے وہاں اور کائنات دا حق غیرت مند انسان حسین دے حق وچے دیو پہ سارے بولو حیدری میں سطر شروع کیتی ہے سائیں رب دی سو مکروز جہان حسین دہے غیرت مند ہر ایک انسان حسین دہے اے سطر پڑھنی ہے اور فضائل سارا 25-28 منٹ دی مجلس ایک پاس سے تے 70 ایک پاس سے ایک وانڈ سنے ہے پنجابی زبان نہیں چورو میری کمال نہیں فقط آلیہ دی خیراتے ایک گھارا ہی حسین دیا دشمنہ اونا چو ایک بندے تے کرم ہویا تو اپنے گھر تے حضرت عباس دا علم لا لیا اس علم لایا رشتہ دار چھڑ گئے برادری چھڑ گئی خاندان چھڑ گیا میں ہر ممبر تے آدھا جنہوں جہان چھڑ جائے انہوں حسین نہیں چھڑ دا وہ دی وجہ ہے بھئی ایک باری دلو حسین دا ہو کے تے ویک بسم اللہ سے ایتھو حسین نو تے مان کے ویک اچھا کچھ عرصے بعد نہ 2-4 مہینے بعد کسی گل سنائی کسی جگہ تو نہ کہ بھئی کسی جگہ تے نہ کوئی ایونٹ آئی انہاں دی فیملی کوئی اکٹھے ہوئے نا تے او دی فیملی والے خاندان والے اس نو مذاق کرن لگ پے چنگا بھلا وسدا ہے علم لائے تسی چھڑ گیا مجلس کرائی تسی دور ہو گیا ماتم کیتے تے تو اکلا رہ گئے تین ملیا کیا ہے وہ چپ رہا وہ چپ رہا نہ سوال کیتے وہ چپ رہا ایک بندی اس نے کہا تو جو حسین دی دہلیز تے جھکے تین بطول دے پتر دیتا کیا اس کیا میں تین دساں اس کیا حسین کو لبھیا کیا آئی اس حسین دے نوکر جلالے چاہ کے اپنے رشتہ دار دا ہاتھ نہ پیا 5 بندے وانڈ سمجھو تے پڑھن دا مقصد حل لے اپنی حویلی داخل ہویا اشارہ کر کے آدھا تین دساں جو حسین دیتا کیا ہے سن شان حسین دی کیے او مایا بھین ابھی رشتیاں دی وانڈ دسیے اس بادشاہ دا نا حسین نتیجہ پہ دینا رب دی سو مکروز جہان حسین دا ہے غیرت مند ہر ایک انسان حسین دا ہے وہ سکے حسین کون ہے تے حسین دا نوکر پہ آدھے سوڑ شان حسین دی کی یاد رکھیں سارا قرآن حسین دا ہے رب رب رحمان حسین صبح شام رو کے یو ہو منگی کر مومنہ دعا ہون تشالہ بسے گھر حسین دا صبح شام رو کے یو منگی کر مومنہ دعا ہون تشالہ بسے گھر حسین دا صبح شام رو کے یو منگی کر مومنہ دعا آؤ اس گھر نو روئیے جنہ دا گھر اپنا ہی ترہن کسے نہ دیتا ترائے دفعہ دا دوارا میں علی دی دی نگری دا جدو شام دے مصائب شروع کرا ایک دعا ہر رضادار واسے کردہ ہر ماتمی واسے کردہ رانا وہ دعا کردہ پہ اس دعا جتنی توڑی ہائے بلند ہو سی نا وہ توڑی ہائے نہیں توڑی امین ہو سی سن لو دعا کردہ جس دا حکم کیتا ہی بھرا صبح شام رو کے یو ہو منگی کر مومنہ دعا میرے اللہ میں حسین دلا کرام امت جھولی چاک دعا پہ کردہ جتنے رونے پین اتنے تک موت ناوے جدو تک شام دا بازار میرے اللہ میں دوجی دعا پہ کردہ جنہاں نو شام بلاوے وقت اللہ نہ بلاوے یدھی نالوے یا بھیڑا نال علی پورا لیا وقت دھی یا بھیڑ نال علاق شام دے بازار اچ گزرے اتھے پتہ لگ سیا کیڑیاں اوکھیاں گزریاں علی دی ادھی ارادی ہونے اکبر دا بابا میں نوکر اسائی ایک دعا میں منگی معصومہ دی قبر تے
پھر پورے ملک چھار ممبر تو بس 17 پڑھیاں کسے غم میں چھائے نہ کرو جڑے بطول دے پتر تے دھی دے غم میں چھائے کر کے پیرون دے ہو یقیناً پردے چ میری ماما بھیڑا تشریف فرماؤ سن میں گل انہاں دے بندے دی کرن لگا اور ہوے نالے شام دی نگری معصومہ دی قبر غریب والا قبرستان ممبر حسین تے کھلو کے میں جھولی چاہیے انجے جھولی میں معصومہ دی قبر تے چاہیے تے پہلی دعا کیڑی منگی اصغر بھین دے نالیا بولے نکے نکے ہتھا نال رسیاں کھولے صدقہ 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 علی راضی ہوئے دھیاں علی دیاں راضی ہونے اصغر بھین دے نالیا بولے نکے نکے ہتھا نال رسیاں کھولے لاڈ پہ کرن شالا دو میں کس بھین دے پھرا حکم دی تعمیل سائیں ایک وین کرنے لگا اس وین کے بعد اس طالب بھرا کے حوالے ممبر پڑھ دپیاں رات پوج سجاد دیا اکھیاں چون کیتا زخمی بہن سوالے وہ نہ دور منگ دی شالا با کر جیوی من بہن غریب دی نہیں سمجھے عزادار اس نو تھوڑ جا ٹھیک کر سو بھائی جان تاکہ ہر عزادار نو میرا وینڈ سمجھ آوے زخمی بہن زخمی بھرا دے سامنے ہاتھ بان کے پیا دیئے نا دور منگ دی شالا با کر جیوی من بہن غریب دی اور دھیا دے پیو جو سوال کرو منگیا کیس کھانا پانی نہیں بی بیا دیئے میں نو سار منگوا دے وہ بابے دا میرا یا بد بچن محالے وہ میں تھک پیا نہ قیدہ تو لگی ویسا پیو دے بی بیا دیئے سجاد میں اتنی زخمی ہو گئی میری ہڈیاں پانی بن گئی سیدہ راضی ہوگی میرے حصے دی مکان جیڑے اس غم میں چھائے کر دیں انشاءاللہ دنیا دے کسے جی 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 میں نوکر سائیں وہ معصوم ہے جنہیں سوارنا سجا دیتا علی راضی ہوئے بزرگ پیدن ایو حسین دی دھیے جنہیں سوالا باکر دے پیو دی داڑی 24 سالی سفید کر چلو ایک وین میں ہور کردہ اور وین میں بزرگان دی گل تو بعد کردہ ہو سکتا ہی میں کہ گزر جاوائی مگر ہن وین پیا کردہ آج تو 8 10 12 سال پہلے میری ذاکری دی ابتدا آئی ایک وین میں معصومہ دا ہر ممبر تے کیتا اور بطول دی دھی دا بڑا ترس ہویا بزرگ ذاکرین پڑھ دے ہوندے آئین حسین دی دھی دے دنیا تو ٹر جان تو بعد ہویا کیا آئی چاہ میت سجاد سکینہ دا تے گھن آئی ماں تو اہلے او مجبور سید بہن اپنی دی بیٹھا مونال رسیاں امیر بندہ جڑا ہے نہیں کر سکیا مجبور سید بھیڑ اپنی دی بیٹھا مونال رسیاں گل سجاد کی تھی نگری شام دی حل گئی آدھا پیا مور رکھ کے بہن دے وہ زخمی کان دے بیٹھا یاد ہے حالے حالے رات رو کے باکر دا پیوا دے ناراض نہ تھی میں کئی دی ہاں نہیں کفن سجا سیدہ دے میں شام غریبہ دا لٹیا گیا میری کمر جھک گئی ہے ہوگی مکان پڑھ لیا میں جتنا پڑھنا ہی 2 وین میں اور کردہ شام دی نگری بزرگا دیا قیدی بھرا دے سامنے قیدن بھین مر گئی ان زندانی تطہیر دے پردے لگ گئے جڑا بندہ سمجھ سی اس بندے دی ہائے نکل سی اور جس بندے دے گھر دھی ہے تو آڈے تے منت حسین دی دھی دا دکھ سمجھ آوے تے ہائے کرے پردے لگ گئے پردے دے اندروں فضا سین تے حسین دی دھی پردے دے باہروں باکر دا بابا منہ اسمان علی پاسے کر کے پیادہ ہے ہائے غریبی علی دی دھی زخمی ہاتھ ودھا کیا دی اممہ فضا ایک باری پردے تو باہر آ کیوں دی علی دی بی بی آدھی ہوئے ایک میرا مہاری مٹیاں تیرات میں ٹھروں دے فضا پردے دے باہر آئی ان سجاد یا قدمہ تے جہن پہ آدھی ہوئے باکر دا بابا ہون تا زخمی کنالی بھین مار گئی ہون رات کیوں رو لے
غریب کیوں سڈائے باقر دا بابا دا غریب دادی اس تو سڈائے غریب تو غریب ہی مر جاوے نا کدی میت چاون تے اتنا وقت نہیں لگتا دادی میں کتنے وقت دا پردے دے باہر انتظار پہ کرنا سیدہ میری مدد کری میں تیری پوتری دا دکھ سمجھا لواں اجے تھوڑی میری بھین دا میت میرے ہتھ کیوں نو رکھے حفظہ سین سر جھکا کے ڈاڈا رونی سجادہ دن دادی رو نہیں دس تے صحیح وقت اتنا کیوں لگ گئے اتنا وقت ہو گیا جے میری بھین دا میت پردے تو باہر کیوں نہ لے کے آئی فضا دی سجاد نہ پوچھے آتا چنگا جے پوچھے تا دساوا فضا دی زنجیر نہیں لہدے وہ بھیڑ تیڑی دے میرا قیدی پتر سجا دے تے زنجیر پہ واسطے ناڑیاں وچ منہ بند ہو گئے ایک باری سینے تے ہاتھ مار کے آکھائے حسین تے زنجیر پہ واسطے ناڑیاں وچ منہ بند ہو گئے آخری وین جس وین دا پھرا حکم کیتا علی پورا لے اکڑیاں لے ہتھا تے بہن دا جنازہ چاہیاس بزرگا دے پہلا میتا جیندہ میتا اوندے ہی ہاتھ بدے ہویا ہے جیڑا میت چاون لائی اوندے ہی ہاتھ بدے ہویا ہے سیدہ دے باکر میرے نالا میں غریبہ لے قبرستان بہن دفناوا پیو تے پتر اتھی آئیں جتھے قبر آئی سجاد ارادہ کیتے میں بہن دفناوا جا قبر چو دو ہاتھ بلند ہوئے سیدہ دے کون آواز آیا نہیں ہوں سجاتا میں تیرا بھرا اکبر آ گیا اکبر دا نا آیا سیدہ دے تو کیوں آیا ہے حسین دا بچڑا پیاد آیا معافی منگا سکینہ تو مت کرنا میرے شہر زخمی تھئی آئے میری نگری وچ آئیو شمار کلو نو کرا بے جرم مری حوصلہ علی راضی ہوئے اکبر دبا جتنی باری اکھو سائی میں کو تھک دا پیا میں نو کرا رونے شبیر دا بچڑا تے وین کر کے آدھے آیا معافی منگا نسکینہ تو میرے شہر زخمی تھئی میری نگری وچ آئیو شمار کلو بے جرم مری کتنے بہنہ دے پھراؤ سار دا پرسا پڑے آئے اکبر سجا دے پاسے بے کے آدھے اندے منہ دے زخم میں ہوڑ ویکھے او بھول میں کنور یا حسین اکبر آدھائی چا بہن نوار آخری وین ہوگی میرے حصے دی نوکری جی بابا میں نوکرا رونا اکبر تے وین کر کے پیادہ اندے منہ دے زخم میں اوڑ ویکھے بھول میں کنور چھی گئی شاہ بہن نوار منی پوے اوڑ قبر سمے آخری وین اتھائی بزرگ فرمین دین جس لئے اکبر گال کیتی ہے سجاد دی رات وقت پئیے اکبر انج ہاتھ بدا کے آدھے باکر دا بابا میری بھین دا میت میرے ہاتھا تے راک اور رو میں نہ لیا سجاد رو کوئی ویلا یاد آیا ہے